बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमरीकी सदर की हमास को आखिरी वार्निंग, खतरनाक नताइज की धमकियां। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यरगमालियों की रहाई के लिए हमास को आखिरी वार्निंग देते हुए खतरनाक नताइज की धमकी दे दी। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हमास को आखिरी वार्निंग देते हुए कहा है कि इसराइली मुग़व्वी फौरी रहा किए जाएं। हर कोई मुग़व्वियों की रहाई और जंग का खात्मा चाहता है। उन्होंने कहा है कि इसराइल मेरी शराइत मान चुका है और अब हमास की बारी है। हमास शराइत को कबूल करे वरना खतरनाक नताइज से खबरदार कर रहा हूँ। अमरीकी सदर का कहना था कि ये मेरी हमास को आखिरी वार्निंग है, इसके बाद कोई वार्निंग नहीं दूंगा। लगता है गजा के हवाले से जल्द कोई मुआहदा हो जाएगा। उन्होंने कहा है कि हमारी इतलात के मुताबिक 20 जिंदा लोग, तकरीबन 38 लाशें हमास के कब्जे में हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मुस्लिम ममालिक इसराइल से तजारती सियासी ताल्लुकात ख़त्म करें, खामनाई। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने तमाम मुस्लिम ममालिक से मुतालबा किया है कि वो इसराइल से तमाम तजारती व सियासी ताल्लुकात ख़त्म कर दें। इसराइल के तबाहकुन जराइम रोकने का वाहिद रास्ता मुकम्मल बाइकआउट है। सहूनी हुकूमत दुनिया की सबसे नापसंदीदा और तन्हा रियासत है जो गजा में संगीन जराइम और तबाहकुन मजालिम ढा रही है। ईरानी हुकूमत कौमी ताकत, इत्तेहाद और उम्मीद को मजबूत बनाने पर तवज्जो दे और अवामी मैशियत, मेयार जिंदगी बेहतर बनाने को तरजीह दे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइल के रामून एयरपोर्ट पर हौसियों का ड्रोन हमला, फ्लाइट ऑपरेशन मअतल। यमन के हौसियों की जानिब से दागा जाने वाला धमाका खेज ड्रोन इसराइल के जनूबी इलाके में वाक़िया रामून एयरपोर्ट से टकरा गया, जिसके बाद फ्लाइट ऑपरेशन मअतल कर दिया गया। इसराइली मीडिया के मुताबिक हमले में 2 अफराद मामूली जख्मी हुए। इमदादी अदारों ने जख्मियों को फौरी तौर पर इमदाद फराहम की। रिपोर्ट्स के मुताबिक ड्रोन ने एयरपोर्ट के पैसेंजर टर्मिनल को निशाना बनाया, जिसके बाद जाए वकूवा से धुएं के बादल उठते दिखाई दिए गए। इस मौका से कुछ देर कबल इसराइली फौज ने दावा किया था कि इसने यमन से आने वाले 3 ड्रोन मार गिराए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान ने पाबंदियां खत्म करने के बदले जोहरी प्रोग्राम महदूद करने की आमादगी जाहिर कर दी। ईरान का कहना है कि अगर इस पर आयद बैनुल-अक़वामी पाबंदियां खत्म कर दी जाएं तो वो अपने जोहरी प्रोग्राम को महदूद करने और यूरेनियम अफजूदगी में कमी करने के लिए तैयार है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची ने बरतानवी अखबार गार्डियन में शाया अपने मजमून में लिखा कि ईरान एक हकीकत पसंदाना और देरपा मुआहदे के लिए तैयार है, जिसके तहत जोहरी प्रोग्राम की निगरानी भी कबूल की जा सकती है, बशर्तिया इसके बदले आलमी पाबंदियां हटा दी जाएं। उन्होंने खबरदार किया कि अगर इस मौके को ज़ाया किया गया तो खित्ते और दुनिया को संगीन नताइज का सामना करना पड़ सकता है। ये पैगाम फ्रांस, जर्मनी और बरतानिया के लिए था, जो ईरान के जोहरी प्रोग्राम पर जारी मुज़ाकरात में शामिल हैं। इन ममालिक ने हाल ही में स्नैपबैक मैकेनिज्म के तहत ईरान को 1 माह की मोहलत दी है ताकि मुज़ाकरात के जरिए कोई हल निकल सके। अब्बास अराक्ची ने मजीद कहा, ईरान की तबाहशुदा जोहरी तनसीबात तक रसाई के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के मुआयनाकारों के साथ बातचीत में पेशरफ्त हुई है, जो यूरोप की एक अहम शर्त है। ख्याल है कि 2015 में बराक ओबामा के दौर में ईरान के साथ जोहरी मुआहदा तय पाया था, लेकिन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने पिछले दौरे सदारत में इस मुआहदे को ख़त्म करके ईरान पर दोबारा सख्त पाबंदियां आयद कर दी थीं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइल ने जंगबंदी के बदले हमास से हथियार डालने की शर्त रख दी। इसराइल ने जंगबंदी के बदले फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास से तमाम यरग़मालियों को रिहा करने और हथियार डालने की शर्त रख दी। इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने एक बयान जारी करते हुए कहा, हमास की जानिब से यरग़मालियों को रिहा करने और हथियार डालने की सूरत में जंग फौरी तौर पर ख़त्म हो सकती है। उन्होंने कहा कि अगर वो इस मकसद को हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं तो
انہیں کافی خوشی ہوگی۔ دوسری جانب حماس نے اسرائیل کی شرط کو مسترد کرتے ہوئے ہتھیار ڈالنے سے انکار کر دیا اور اسرائیل کو واضح پیغام دیا ہے کہ جنگ روکے اور غزہ سے نکل جائے تو تمام یرغمالی رہا کر دیے جائیں گے۔ ادھر غزہ پر اسرائیلی فوج کی جارحیت نہ تھم سکی، کابل فوج نے ایک اور بلند عمارت کو تباہ کر دیا۔ اسرائیلی فوج کی بمباری سے 3 روز میں تباہ ہونے والی عمارتوں کی تعداد 3 ہو گئی۔ غزہ کے دیگر علاقوں میں بھی بے گھر فلسطینیوں کی پناہ گاہوں پر بم برسائے گئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں فرانس میں بیوروکریسی اور سیاسی نظام کے خلاف ملک گیر ہڑتال کی کال۔ معاشی اور سیاسی نظام کے خلاف فرانس میں 10 ستمبر کو ملک گیر ہڑتال کی کال دے دی گئی۔ خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق فرانس میں بیوروکریسی اور سیاسی نظام پر عوامی عدم اعتماد اور معاشی ناانصافی کے علاوہ بجٹ کٹوتیوں کے خلاف 10 ستمبر کو ملک گیر ہڑتال کی جائے گی۔ رپورٹ کے مطابق سب کچھ روک دو تحریک سپورٹرز اس ہڑتال کی بھرپور تیاری کر رہے ہیں۔ یہ تحریک فرانسیسی وزیر اعظم کی بجٹ کٹوتیوں کی مخالف ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اکثر جماعتیں اور لوگ صدر میکرون کی برطرفی یا مستعفی ہونے اور ایک نئے جمہوری نظام چاہتے ہیں۔ دیگر مطالبات میں معاشرتی انصاف، بہتر اجرتیں، ریٹائرمنٹ کی عمر میں دوبارہ غور، ٹیکس کے نفاذ، یورپی یونین سے اخراج، سیاسی تھڑے بازی کے خاتمے جیسے مطالبات شامل ہیں۔ تحریک نے جو مزاحمتی اقدامات شامل کیے ہیں ان میں راؤنڈ اباؤٹ یا اہم سڑکیں، یونیورسٹیز، ریفائنریز، ایئرپورٹس، ریل کے راستوں، ایمیزون مراکز وغیرہ کو بلاک کرنا، قبضے میں لینا شامل ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ہم مغربی کنارے کو اسرائیل میں ضم کرنے کے فیصلے کو تسلیم نہیں کرتے، عشاء اردن نے بھی خبردار کر دیا۔ اردن کے عشاء عبداللہ نے کہا ہے کہ ہم مغربی کنارے کو اسرائیل میں ضم کرنے کے فیصلے کو تسلیم نہیں کرتے۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اردن کے عشاء عبداللہ نے متحدہ عرب امارات کے دورے کے موقع پر اسرائیل کی جانب سے مغربی کنارے پر قبضہ کرنے کی کوششوں پر تبصرہ کیا۔ شاہ عبداللہ نے کہا کہ مغربی کنارے پر اسرائیل کے ممکنہ قبضے اور وہاں سے فلسطینیوں کو بے دخل کرنے کے منصوبے کو مسترد کرتے ہیں۔ شاہ عبداللہ نے غزہ سے بھی فلسطینیوں کے بے دخل کیے جانے کے منصوبے کو مسترد کر دیا۔ متحدہ عرب امارات نے مغربی کنارے پر اسرائیلی قبضے کو پہلے ہی ریڈ لائن قرار دیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس کے خلاف پابندیوں کا دوسرا مرحلہ شروع کرنے کے لیے تیار ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کر دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ یوکرین تنازع پر روس کے خلاف پابندیوں کا دوسرا مرحلہ شروع کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وائٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا، میری قازقستان کے صدر سے ٹیلی فون پر گفتگو ہوئی جو بہت اچھی رہی۔ روس کی جانب سے یوکرین پر حالیہ حملوں پر امریکی صدر سے ایک صحافی نے مزید پابندیوں کے بارے میں سوال کیا۔ جواب میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ جی ہاں، ہم روس کے خلاف پابندیوں کے اگلے مرحلے کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ واضح رہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ بعض یورپی اتحادیوں کی جانب سے اب بھی روس سے تیل اور دیگر قسم کی تجارت جاری رکھنے پر خوش نہیں، جبکہ انہوں نے روس سے تیل خریدنے پر بھارت پر بھی بھاری ٹیرف عائد کیے ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔